कभी हिंदुस्तान नहीं आए, मगर खुदा की शान देखो, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इतना मकाम अता फरमाया कि जिंदगी दुनिया खिताबत के ताजदार, मैदान खिताबत के बिलाशुबहा मुजद्दिद मिंबर रसूल पर जलवाबार हैं। बड़ी जल्दी में अपनी गुफ्तगू शुरू करते ही खत्म कर दूंगा। दुरूद पाक पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना नबीना मौलाना व मौलाना मुहम्मद कमा तुहिब्बु व तरदा बिन तुसल्ली अलैहि सलातन सलमतन दाइमन अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मैं अर्ज कर रहा था कि हमें और आपको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अहले सुन्नत में पैदा फरमाया, जिसका शजरा सरकार ख्वाजा हसन बसरी मौला अली से लेकर आज गाजी मिल्लत तक चमकता दबकता नजर आता है। मेरे दोस्तों, ये वो बुजुर्ग शख्सियतें हैं जिनके चेहरे को देखने से अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे नामा आमाल में सवाब अता फरमाता है। मैं बात कर रहा था सरकार ख्वाजा हसन बसरी की। ये सरकार मौला अली शेर खुदा के खलीफा हैं और इनकी जिंदगी आप पढ़े हैं तो तारीख में मिलता है कि जवानी की दहलीज पर अभी इन्होंने कदम भी रखा था, बिल्कुल अभी चेहरे पर दाढ़ी भी नहीं आई, बाजार तशरीफ ले गए तो एक लड़के को वो देखते हैं, उनकी तरफ निगाह जाती है। उस लड़की ने पलट कर देखा और पूछा, है नौजवान क्या देख रहा है? कहा, मैं तुझे देख रहा हूँ, रब ने तुझे कितना हसीन बनाया है। पलट कर इतना कहना था कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस औरत के ज़हन में ये बात डाली और उसने पूछा, है अल्लाह के बंदे, ए नौजवान बता, मेरे जिस्म से तुझे कौन सा हिस्सा पसंद है? पलट कर उसने कहा, ख्वाजा हसन बसरी फरमाते हैं तेरी आंखें मुझे बहुत खूबसूरत लगती है। इतना कहकर वो लड़की अपने घर चली गई। थोड़ी देर के बाद एक साथीवा एक कष्ट लेकर आती है, एक थाल लेकर आती है। जब कपड़ा हटाया ख्वाजा हसन बसरी ने, पूछा ये क्या है? कहा, जिस लड़की को तूने कहा था तेरी आंखें बहुत खूबसूरत है, उसने अपनी आंखों पर खंजर मार के अपनी आंखें निकाल कर तुझे बतौर तोहफा दे दिया है, इसलिए कि वो ऐसी फारसा ऐसी नेक औरत है, उसे कभी किसी गैर महरम ने नहीं देखा, उसने कभी बाजार में आने की जरूरत न की, मगर जब वो आई तो तूने उसे अपनी निगाह से देखा, उसने कहा मेरा वजूद खत्म हो जाए, मुझे मंजूर है मेरी आंखों का नूर चला जाए, मुझे मंजूर है, मगर मैं किसी भी तरह बुराई का इंतखाब नहीं कर सकती। उसने कहा, हाँ नौजवान को आंखें अच्छी लगी थी, ये ले जाओ उस नौजवान को आंखें दे दो। ख्वाजा हसन बसरी कहते हैं, नौकरी तो थी मगर परेशान हो गया, रात भर रोता रहा, गिर गिराता रहा, मौला माफ कर दे, मौला माफ कर दे, मौला माफ कर दे। रात को जब रात पूरी गुजर गई, आखिरी पहर जब आया तो दिल में ख्याल आया, रब से माफी तो मांग रहा है। चल उस लड़की के पास चलते हैं, जरा उसका हाथ दरियाफ्त कर ले कि तेरा हाल क्या है, जरा उसकी हालत पूछ ले कि तेरा हाल क्या है। पलट कर जब उस मोहल्ले में पहुंचे, पूछते पूछते तो देखा एक औरत का जनाजा जा रहा है। पूछा, ये क्या मसला है? आखिर जनाजा किसका जा रहा है? आखिर पूरी कौम पूरा मोहल्ला कैसे जनाजे में शरीक है? कहा, हमारे इलाके की सबसे फारसा औरत का इंतकाल हो चुका है। अल्लाह अकबर कबीरा। हसन बसरी ने कहा, कैसे इंतकाल हुआ? सुना है कल नौजवान ने आंखों को देख लिया था, आंखों की तारीफ कर दी थी, इसने आंखों से अपनी आंखों को निकाल कर बतौर तोहफा पेश कर दिया। रात तक उसे चढ़ाती रही, आखिर सुबह का इंतकाल हो गया। ख्वाजा हसन बसरी कहते हैं, वो दिन था, उस दिन मैंने अहद किया, ऐ बारी ताला, आज के बाद मैं खुले आसमान को भी आंख उठा कर नहीं देखूंगा। और दावा करके जब वो बंदा पलटा है तो किसी ऐसे वैसे में नहीं, खुदा के शेर रास्ते मुस्तफा है तेरे कन्नार, शेर खुदा ने उन्हें अपनी शनाफत से नवाजा था। वो चुप्पे पास जो मुस्तफा मेराज में लेकर गए थे, मौला अली को वो जुब्बा मुस्तफा ने अता फरमाया था और मौला अली ने वो जुब्बा
سرکار امام حسن بصری کو عنایت فرمایا تھا, وہ سرکار خواجہ حسن بصری. میں عرض کرنا چاہ رہا تھا یہ پیروں کا مسئلہ ہے دوستو, غوث اعظم جیلانی, غوث اعظم جیلانی اور غریب نواز سرکار اعلی حضرت, ان کے بارے میں گفتگو اس قاضی ملت سے سنیے گا. یہ بات آقا کی تھی, بس میں ایک غلام کا واقعہ پیش کر کے اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. آئے جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی چھولی, وہ تاج کا جب یہ عالم ہے تو مختار کا عالم کیا ہوگا. مخدوم اشرف کے دربار میں ایک بلی رہا کرتی تھی, بڑا مشہور قصہ ہے, بلی رہا کرتی تھی اور کام کیا تھا, وہ کام صرف اتنا کرتی تھی مہمان آتے تو کیا کر میاؤں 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 کرتی تھی. جتنے مہمان آتے مطبخ میں جا کر باورچی خانے میں جا کر اتنی بار میاؤں کیا کرتی تھی. غالباً 11 مہمان آئے مگر اس نے باورچی خانے میں جا کر 10 بار میاؤں کیا. اتنا کہنا تھا کہ دسترخوان جب بچھایا گیا, لوگ جب بیٹھ گئے, سامنے پلیٹ رہی نہیں, جس کے سامنے پلیٹ نہیں ملی اس کے گود میں آ کے استنجا کر کے چلی چلی پیشاب کر کے چلی گئی. اب لوگوں نے سلطان کی بارگاہ میں ریزہ پیش کیا, سلطان بلی مستاق ہو گئی ہے, ایک تو مہمان نوازی اس نے کی نہیں, اس نے کھانا بنوایا نہیں, اس کے بعد گستاخی نے کی, تو اس کی گود میں جا کر پیشاب کر دیا. سرکار نے اپنے فرمایا بلی کو بھی بلاؤ, جس کی گود میں پیشاب کیا گیا اس کو بھی. دونوں آئے, سرکار نے بلی سے کچھ نہیں پوچھا, بلی سے کچھ نہیں پوچھا, یہ لیے کش کش اس شخص سے کہا کہ تو مسلمان نہیں. اس نے کہا میں مسلمان نہیں ہوں. کہا نہیں تو مسلمان نہیں, سلطان میر کبیر سید الدین شمجانگیر کا علم دیکھو, جب ان کے علم کا حال یہ ہے تو مولا علی کے علم کا حال. سبحان اللہ سبحان اللہ, بہت اچھا. کہا تو مسلمان نہیں, کہا حضرت میں مسلمان ہوں. کہا نہیں تو مسلمان نہیں ہو. وہ رونے لگا, اس نے کہا حضور 10 سال ہو گئے ہیں میں قلندروں بلندوں کی جماعت میں گھومتا ہوں مگر میں ہوں نہریا, آج تک کلمہ نہیں پڑھا. 10 سال سے یہ عہد لے کر گھوم رہا تھا, جس دن مجھے پیر کامل مل جائے گا اور میری سچائی کا پردہ فاش کر دے گا یہ بندہ اسی دن مسلمان ہوگا. آپ کی چوکھٹ پہ قربان کہ آپ کے در پر بننے والی بلی نے مجھے پہچان لیا, نہ مجھے کھانا دیا اور نہ ہی میری عزت کی. ارے سوچو تو صحیح, جس مخدوم اشرف کے در کی بلی کا عالم یہ ہے, وقت کا علامہ الدہر وہاں اپنی پیشانی کو جھکاتا ہے, اس مخدوم اشرف کے کچھار کے شہر غازی ملت کا عالم کیا ہوگا. میرے دوستو میں کچھ بیان نہیں کروں گا, میں کچھ بیان نہیں کروں گا. پوری دنیا کے شیر ہیں, صرف ہندوستان کے نہیں. قرآن کہتا ہے من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن فلنحیینہ حیاتا طیبہ. مومن مرد ہو یا عورت ہو, اچھے کام کرے تو ہم اسے بہترین طیب زندگی عطا فرما دیا کرتے ہیں. کسی کو حسن بصری اور سو خواجہ رضا بنا دیتے ہیں تو کسی کو رابعہ بصری بنا دیتے ہیں. جو کچھ بنا ہوا اس کو جو بتائے رب کریم اپنی رحمت کاملہ سماعت فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. جب تک چلے نور کی سانسیں میرے حضور ہوتی رہے تمہاری صدا مجھ غریب سے اشرفیم نعرہ چشتی نظامی میزنم غلام مخدوم اشرف امنا بے نامی میزنم. السلام علیکم.